अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रियल स्केच ऑफ इस्लाम और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद एहसान। नाज़रीन, इनकलाब की जो तारीख़ है वो इशारों कुर्बानी के मुसलसल अमल का नाम है। तारीख़ इस्लाम में इशारों कुर्बानी की बहुत ज़्यादा मिसालें आपको मिलेंगी। जगह जगह आपको इशारों कुर्बानी की मिसालें मिलेंगी। आप हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या उठा के देख लीजिए, आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या उठा के देख लीजिए, आप मुख्तलिफ़ अंबिया कराम हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, जितने भी अंबिया कराम आए सबकी तारीख़ उठा के देख लीजिए, सबकी ज़िंदगी उठा के देख लीजिए, आपको इशारा और कुर्बानी की अजीम मिसालें मिलेंगी। लेकिन नाज़रीन, जो हिजरत मदीना है ये भी एक बहुत बड़ा इम्तिहान है। ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान है। ये एक ऐसा इम्तिहान है जिसको तलवारों की छाव में तय होना है, जिसको पत्थरों की बरसात से तय होना है। ये एक ऐसा इम्तिहान था कि जिसमें जो है वो जगह जगह जो है वो बंदिशें लगी हुई हैं। हर बंदा, हर शख्स मुखालिफ हो चुका है। हर बंदे को, हर नौजवान को, छोटे से छोटे नौजवान, बड़े से बड़े नौजवान जो इस्लाम मुखालिफ हैं, सबको इस काम पर लगा दिया कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ढूंढा जाए, लेकिन नहीं मिल रहे। नाज़रीन, हमने इसमें देखा कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किस तरह दुश्मनों के दरमियान सोए रहे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर हिजरत की रात आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को फ़िज़िकली प्रोटेक्शन बख्शी। ये हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस तरह प्रोटेक्शन बख्शी। उसके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इम्तिहान शुरू होता है। न सिर्फ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ बल्कि उनके पूरे घराने का इम्तिहान शुरू होता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का तो हमने देखा कि उन्होंने हिजरत मदीना के सफ़र का आगाज़ करने से पहले 4 माह पहले जो है वो 2 ऊँटनियाँ खरीदी थी। खैर, वो वक्त आन पहुँचा और हिजरत के लिए रवाना हुए। जगह जगह ये डर है कि कहीं से जो है वो हमला ना हो जाए। इसी इसना में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की लख्ते जिगर हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का किरदार आता है, क्योंकि ये वो घराना है जिस घराने के एक एक बच्चे ने, एक एक फर्द ने गुलामी रसूल का पटा पहन रखा है। और वो सारे जो हैं वो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जान देने को तैयार हैं। गुलामी रसूल का पट्टा पहना हुआ है और सब ने अपना अपना किरदार बखूबी निभाया और आखिरी दम तक आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रोटेक्शन बख्शी। नाज़रीन, जब एक ऐसा माहौल हो जहाँ पर सारे दुश्मन हों और सारे इसी काम पर लगा दिए जाएं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को ढूंढा जाए, लेकिन नहीं ढूंढ पा रहे, सारों को इसी काम पर लगा दिया जाए। इसी इस्लाम में एक खातून का बाहर निकलना, और वो भी वो खातून जो इस्लाम के लिए जान देने को तैयार है, इस्लाम की हिफाजत के लिए काम कर रही है। दुश्मनों के बीच में जो है, दुश्मनों के दरमियान से गुजर कर जो है वो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने वालिद गिरामी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खाना पहुँचाते हैं। अपने जो है वो पाँव की छाप को किस तरह उन्होंने ख़त्म किया, ये भी हम देखेंगे। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का किरदार बहुत मिसाली है। नाज़रीन, हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वो निडर और बहादुर खातून थी जिन्होंने अबू जहल से तमाचा खाने के बावजूद, मुंह पर थप्पड़ खाने के बावजूद डटी रही। नाज़रीन, जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के को अलविदा कह रहे थे तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपना तमाम तर जो माल था जो उन्होंने जमा कर रखा था वो अपने साथ लिया, जो कि तकरीबन 3 या 5 हज़ार दिरहम का बनता है। अपना तमाम माल जो है वो अपने साथ लिया ताकि जितना भी मेरा माल है, जो मालो दौलत हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इकट्ठा कर रखा था,
وہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر جان نثار کر سکے، وہ اس لیے رکھا تھا۔ ناظرین، جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ سفر پر روانہ ہو گیا، پیچھے سے جو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو دادا ہیں، یعنی کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو والد گرامی ہیں، جن کا نام کیا ہے؟ ابو قحافہ، جو ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، ایمان نہیں لائے تھے، ان کو کہیں سے معلوم ہوا کہ ابو بکر جو ہے وہ تو سارا مال لے کے چلا گیا ہے، پیچھے گھر خالی چھوڑا ہے۔ اپنی تسلی کرنے کے لیے حضرت اسماء سے پوچھا۔ اب حضرت اسماء کا دیکھیے، انہوں نے اس سارے پروسیس کو کس طرح چھپایا۔ اب انہوں نے کیا کیا کہ جہاں پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وہ اپنا مال رکھتے تھے، قیمتی مال، جہاں پر مال و دولت رکھتے تھے، وہاں پر پتھر رکھ دیے اور پتھر رکھ کر اوپر کپڑا ڈال دیا اور اپنے دادا ابو قحافہ کا ہاتھ مسا، وہاں پر پھیرا اور تسلی دی ان کو۔ دیکھیں نا کہ والد گرامی جو ہے وہ یہاں پر سارا معلومات چھوڑ کے گئے ہیں، صرف کیا اپنے دادا کو تسلی دے سکے، وہ ایمان لے آئے۔ یہ نہ سمجھیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کچھ نہیں چھوڑ کے گئے۔ خیر، ابو قحافہ جو کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد گرامی ہیں، ان کو تسلی ہوئی اور وہ اطمینان سے بیٹھ گئے۔ محاصرین کا شانہ نبوت کو جنہوں نے گھیرا تھا، جب ان کی ناکامی کی خبر پورے مکے میں آگ کی طرح پھیلی اور ان کی جتنی بھی سازشیں تھیں وہ ساری ریت کی دیوار ثابت ہوئی۔ کفار اور مشرکین، ابو جہل جو ہے وہ آگ بگولا تھے، اپنی ناکامی دیکھ چکے تھے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، جب ان کو اپنی ناکامی نظر آئی تو وہ غصے کے عالم میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر آئے۔ جب وہ غصے کے عالم میں یہ لوگ آئے، کفار مشرکین ابو جہل کی سربراہی میں آئے، دروازہ نوک کیا غصے کی عالم میں، آگے سے کون نکلتی ہیں؟ آگے سے ایک نڈر اور بہادر خاتون نکلتی ہیں، جناب حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا۔ اور ابو جہل جو ہے وہ آگے بڑھا اور بولا، اے ابو بکر کی بیٹی، تیرا باپ کہاں ہے؟ تو حضرت اسماء جو ہے وہ ایک بہادر خاتون تھی، انہوں نے جرأت سے جو ہے وہ جواب دیا کہ باخدا مجھے معلوم نہیں وہ کہاں ہے۔ تو ابو جہل کو تو پہلے غصہ تھا، زور سے ایک تماچا رسد کیا، ایک تماچا مارا حضرت اسماء کے منہ پر، اور اتنی زور سے مارا کہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا کی بالیاں جو ہیں وہ نیچے گر گئیں، اپنے پاؤں پٹکے اور واپس چلے گئے۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ اگر مجھے پتہ بھی ہوتا تو تب بھی میں ان کو نہ بتاتی۔ ناظرین، اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ غار ثور کا جو منظر ہے وہ 3 راتیں کیسے طے ہوئیں اور یہ 3 دن کتنے مشکل تھے، یہ 3 دن ہی کیوں ڈیسائیڈ کیے غار ثور میں رہنے کے لیے، اور کس طرح جو ہے حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا جو ہے وہ کھانا پہنچاتی رہی اس مشکل گھڑی میں، جب ہر بندہ مخالف ہو چکا ہے۔ یہ تمام چیزیں ہم دیکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان محمد احسان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔